बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 10 मई से लेकर 16 मई तक ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ से। रूहानी ताकतों का ख़जाना, ऊँट की हड्डी की दानों की तस्बीह अभी ऑर्डर कीजिए sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज हुमल एरीज़ इस वीक का आगाज़ मुस्तकिल मिजाजी, शख्सियत में ठहराव, आगे बढ़ने की लगन और मुस्तकबिल के हवाले से अहम मामलात पर नज़रसानी और तवज्जो देते हुए दिखाई देते हैं और कुछ अहम मामलात तय हो जाएंगे। और इस वीक में मुस्तकबिल के हवाले से कोई भी फ़ैसला आप करेंगे वो ता हयात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। तो इस वीक को इस हवाले से भी देखिएगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा ख्वाहिशात की तकमील है। दोस्तों से मुलाकात करने को जा सकते हैं और काम काज कारोबार में तेज़ी मुनाफे का रुझान रहेगा। इस वीक का अख्ताम अखराजात पर होगा, नाराज़गियाँ हो सकती हैं, को बहुत प्यार आपसे रुस भी सकता है। बुर्ज सौ टॉरस की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ नसीब यावरी का है, तरक्की का है, ग्रोथ का है, मेहनत के सिले का है, बहन भाइयों से फ़वाइद हासिल होने का है और पड़ोसियों से भी अच्छे माहौल में मुलाकात मतवक्को। वो लोग जो बैरून मुल्क जाने की कोशिशें कर रहे हैं, आपकी कोशिशें रंग ला सकती हैं। इस वीक का दरमियाने हिस्सा बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतरी के मौके पैदा करेगा। घर में मेहमानदारी होती हुई दिखाई देती है। अपनी गाड़ी सवारी का चेकअप मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा और वो अफराद जो अपनी नौकरी की तब्दीली के हवाले से सोच रहे हैं, उनकी की गई सिफारिश या मेहनत रंग ला सकती है। इस वीक का अख्ताम एक देरीना ख्वाहिश की तकमील पे, दोस्तों से मुलाकात, मुनाफे से। बुर्ज जौज़ा जमनाए इस वीक का आगाज़ खासा दुशवार गुजार रहेगा, जिसमें ख़र्चा भी होगा, तलखलामी भी होगी, रिलेशनशिप में इश्यूज़ डेवलप और पैदा होते हुए दिखाई देते हैं। ख़ानदानी मामलात के अंदर भी डिस्टर्बेंस रहेगी, डॉक्टर पे जाना पड़ सकता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपकी मुश्किलात को कम करेगा। नौकरी पेशा अफराद सैर व तफरीह का इरादा बनाएंगे और उसमें फ़ायदा भी होता हुआ दिखाई देता है। नसीब यावरी करते हुए अधूरे काम पाए तकमील को पहुँचेंगे। बुज़ुर्गों से फ़ायदा होना, मेहनत का सिला मिलना, बहन भाइयों का साथ रहेगा। बैरून मुल्क जाने वालों के लिए आसानी रहेगी। बुर्ज जुमेरात को ख्वाब देखें, उसकी ताबीर मालूम कीजिए। इस वीक का अख्ताम तरक्की का अंसर गालिब है। अपने वजूद की पाकीज़गी और बद असरात से हिफाजत के लिए अभी ऑर्डर कीजिए अर्के पाकीज़ा sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज सरतान कैंसर इस वीक के आगाज़ में गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, इनकम आमदन में इजाफा, ख़रीदारी करने का मौका मिलेगा, घर से बाहर खाना पीना हो सकता है। शरीक हयात के साथ इख्तलाफात ख़त्म होंगे, सुलह सफ़ाई का माहौल नज़र आता है, जिससे घर का माहौल भी खुशगवार होगा। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके ऊपर बोझ की सूरत हाल को पैदा करेगा। आपके काम के हवाले से, करियर के हवाले से ज़हनी दबाव भी है। बेचैनी, बहम वसवसे आपको तंग कर सकते हैं, नज़र बद का शिकार रहेंगे। ससुराल से मुलाकात मतवक्को है। इस वीक का अख्ताम वीकेंड पे अगर को ख्वाब देखें तो उसकी ताबीर ज़रूर मालूम कीजिएगा। मुस्तकबिल के हवाले से कुछ इशारे आपको उसमें मिल सकते हैं, वालिद का साथ रहेगा। बुर्ज असद लियो की अगर बात की जाए तो इस वीक के आगाज़ में सेहत की ख़राबी है, नौकरी के दौरान मुश्किलात है, कर्ज उतारने में भी दुश्वारी रह सकती है, कानूनी मामलात सर उभारेंगे, जुर्माना कोई अदा करना पड़ेगा, लोगों के रवैये आपको मायूस कर सकते हैं। शरीका हयात की सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान है। कहीं ना कहीं से पैसे भी आते हुए नज़र आ रहे हैं। ज़रूरत अशिया की ख़रीदारी होगी, घर से बाहर खाना पीना रहेगा। वीकेंड पे गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, दौरान सफ़र मुश्किलात हैं, हादसात हैं। बुर्ज जुमला वर्गो इस वीक का आगाज़ ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में अपनी किस्मत को आजमाने वाले इस वीक के आगाज़ से ही मुनाफे को समेटते हुए दिखाई देते हैं। काम काज कारोबार में भी मुनाफे का रुझान रहेगा। किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को है। दोस्तों से मुशावरती अमल रहेगा जो आने वाले दिनों में आपको फ़ायदा दे सकता है। इस वीक के दरमियानी हिस्से में सब्र व तहम्मुल से काम लीजिएगा। जल्दबाजी आपके चलते हुए कामों को ख़राब कर सकती है। दूसरों पर आयद की गई जिम्मेदारी आपके कामों को भी ख़राब कर सकती है। मुलाजमीन तंग करेंगे, कर्ज उतारने में मुश्किलात रहेंगी। शरीक हयात की सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत है और लड़ाई झगड़े, बहस मुबाहिसे से गुरेज कीजिएगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा जैसे ही ख़त्म होगा तो वीकेंड आपके लिए इंतहाई खुशगवार है कि जिसमें घर से बाहर खाना पीना, ख़रीदारी का मौका मिलेगा, पैसे भी अच्छे माहौल में आते हुए दिखाई देते हैं। अपने घर और कारोबार में मौजूद बदअसरात को ख़त्म करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए बखूर फरवानी रिस्क sayyidalizanjani.com पे। मुझे मेज़ान लिब्रा इस वीक का आगाज़ फैमिली के अमूर को उजागर कर रहा है। आपके काम
کے افراد، آپ کے کلیگز، آپ کا ماتحت عملہ آپ کے گھر میں آپ سے ملاقات کے لیے آ سکتا ہے اور گھر سے ہی بیٹھ کر کچھ ضروری اہم کام طے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ والدہ کے ساتھ راز و نیاز ہوں، ان سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، تعمیراتی کاموں میں دلچسپی رہے گی، تزئین و آرائش میں مصروفیت رہ سکتی ہے، اپنی گاڑی سواری کا چیک اپ مینٹیننس کروانے کا موقع ملے گا، ماضی میں جن چیزوں پر محنت کر رہے تھے اس کے مثبت نتائج حاصل ہوں گے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ اولاد کی جانب سے خوشی میسر آئے گی، کوئی ایک دیرینہ خواہش کی تکمیل ہے، محبوب سے ملاقات متوقع ہے، اساتذہ سے بھی ملاقات ہو سکتی ہے۔ اس ویک کا اختتام آپ کی صحت کو خراب کر سکتا ہے اور فائنینشلی طور پہ معاملات ڈسٹرب کر سکتا ہے۔ برج عقرب اسکارپیو، اس ویک کا آغاز متوقع اندرون ملک سفر سے ہو اور اپنی ذات کے لیے وقت نکالنا مشکل رہے، طبیعت میں چڑچڑاپن رہے گا، دوسروں کے ساتھ نظریاتی اختلافات پیدا ہونے کا بھی خدشہ پایا جاتا ہے، لیکن بحث و مباحثے سے بچیے گا، گفتگو وہ کریں جو معنی خیز ہو۔ اس ویک کا درمیانی حصہ زیادہ تر وقت فیملی کے ساتھ گزرے گا، گھر میں مہمانداری ہو سکتی ہے، والد سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، بیرون ملک جانے والے امیگریشن کے حصول کے لیے کی گئی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں۔ اس ویک کا اختتام کسی تقریب میں شرکت ہے، محبوب سے ملاقات ہے۔ برج قوس سیجیٹیریس سے اس ویک کا آغاز فائنینشلی طور پہ حالات کو سازگار رکھے ہوئے ہے، رشتہ داروں سے ملاقات یا ان سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں اور کسی ایسی جگہ بھی خوش خوراکی کریں گے کہ بعد میں آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے، تو اپنی صحت پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ دوستوں سے ملاقات متوقع، اس ویک کا درمیانی حصہ اندرون ملک سفر متوقع ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ حالات سازگار رہیں گے، ذمہ دارانہ انداز میں اس ہفتے کو گزار رہے ہیں۔ اس ویک کا اختتام گھر کا سکھ، گھر کا سکون، نیند آپ کی پوری ہوگی، گھر والوں کے ساتھ راز و نیاز کرنے کا موقع ملے گا۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جدی کیپریکون، اس ویک کا آغاز کسی بھی کام کی بنیاد کے لیے بہت خوش آئند ہے، صحت آپ کی اچھی رہے گی، خود اعتمادی آپ کے اندر بحال ہے، کسی کے ساتھ ناراض سے تو ناراضگی ختم ہوگی اور شریک حیات کے ساتھ تعلقات کی بہتری بھی پائی جاتی ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ لب و لہجے میں مٹھاس رہے گی، دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا، دوستوں کے ساتھ اچھا وقت گزر سکتا ہے اور ویکنڈ پہ اگر بات کریں تو ٹریولنگ ہے، نیند پوری نہ ہوگی، مصروفیت بڑھ جائے گی۔ برج دلو ایکویریس سے اس ویک کے آغاز میں ہی خرچہ بڑھے گا، لوگوں کے رویے مایوس کریں گے، البتہ قرض اتارنے کے لیے حالات کافی سازگار ہیں، چلتی ہوئی نوکری اچانک ختم ہو سکتی ہے، کوئی بہت پیارا چھوڑ کے جا سکتا ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خود اعتمادی کا، مستقل مزاجی کا، گھریلو مصروفیت کا، بیماری پہ قابو پانے کا، شفا یابی کا، کسی بھی کام کی بنیاد رکھنے کے لیے اچھا ہے۔ اس ویک کا اختتام اخراجات میں کمی کو واقع کرے گا اور خاندان سے خوشی میسر آئے گی۔ برج حوت پائسس، اس ویک کا آغاز خواہشات کی تکمیل سے، کام کاج کاروبار کے منافع سے، بہن بھائیوں سے بھی فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، بچوں کی ازدواجی زندگی سلجھانے کا موقع آپ کو ملے گا، البتہ کچھ چھوٹی موٹی بیماری آپ کو پریشان کرے گی جو اس ویک کے درمیانی حصے تک ساتھ چلے گی، بیماری پہ خرچہ بھی ہے، لیکن قرض اتارنے کے لیے حالات سازگار ہیں، چلتی ہوئی نوکری میں مشکلات پیدا ہوں گی، لوگوں کے رویے مایوس کریں گے، دھوکہ دہی فراڈ کا اندیشہ اس کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ ویکنڈ کی اگر بات کریں تو ویکنڈ آپ کا خوشگوار، مزاج عاشقانہ، رومانس کرنے کا موقع ملے گا۔ اجازت ہے، اللہ حافظ۔